वेलकम टू टॉप 5 मोहतरम वीवर्स, आपको हमारा प्यार भरा सलाम। वीवर्स, दुनिया में हर इंसान अमीर होने के ख्वाब सजाए बैठा है, मगर ऐसा बहुत कम हो पाया है कि कोई इंसान रातों रात अमीर हो जाए। आज हम आपको ऐसे ही 5 खुशनसीब लोगों से मुतारिफ़ करवाएंगे जिन्हें इत्तेफाक से मिले ऐसे ख़जाने जिसने पलक झपकते ही उनकी ज़िंदगी बदल डाली। नंबर 5। फरवरी 2013 में शुमाली कैलिफोर्निया का एक नौबेहाता जोड़ा अपने घर के सहन में चहलकदमी कर रहा था। इत्तेफाक से उन्होंने अपने घर के कोने में एक बहुत ही पुराने दरख्त की जड़ों में कुछ पूरा सरारसा देखा। करीब से मुआयना करने पर मालूम हुआ कि ये एक जंग आलूद केन के किनारे हैं। इसे खोदने के बाद उन्हें 1427 खालिस सोने के सिक्कों का एक ज़ख़ीरा मिला, जिसमें $31,000 शामिल थे। मजमूई तौर पर ये टोटल 6 केन थे, जिनमें $5, $10 और $20 के सिक्के मौजूद थे। इन सिक्कों की तारीख 1847 से 1894 थी। माहिरीन के मुताबिक केन में पाए जाने वाले ज़्यादातर सिक्के बहुत नायाब थे। इनमें से कुछ इस कदर कीमती थे कि इन्हें $1 मिलियन में भी फ़रोख्त किया जा सकता था। ताहम इस नौबेहाती जोड़े ने ये सारे सिक्के $11 मिलियन में फ़रोख्त किए, जो कि तकरीबन 1 अरब 70 करोड़ रुपए बनते हैं। नंबर 4। 2017 में एक 55 साला शख्स जिसका नाम निक मिड था, उसने ईबे से $30,000 में एक बहुत पुराना टैंक खरीदा। ये एक रूसी टैंक था जो किसी ज़माने में इराक या कुवैत की जंग में ज़ेरे इस्तेमाल रहा। इस शख्स का ख्याल ये था कि वो इस पुराने टैंक पर काम करके इसे अच्छी हालत में बदल कर ज़्यादा दामों फ़रोख्त करेगा। इस काम के लिए इसने अपने एक मैकेनिक दोस्त की मदद भी हासिल कर ली थी। टैंक खोलते वक्त इसने फैसला किया कि इसकी फिल्म बनाई जाए। अगर उन्हें टैंक के अंदर से कोई हथियार मिल गया तो वो इसे बम डिस्पोजेबल अमले को दिखा सके। लेकिन इस शख्स को हथियारों की बजाय कुछ और ही भारी भरकम मिला, जिसे साफ सफाई करने के बाद इस बात का इंकिशाफ हुआ कि मिलने वाली चीज़ सोने की बनी हुई है। ये टोटल 5 बार्स थे, जिनमें हर एक का वजन तकरीबन 12 पाउंड था, जो कि बड़े ही खुफिया अंदाज में टैंक के टैंक फ्यूल में छुपाए गए थे। इतना बड़ा खजाना मिलने पर यह आदमी रातों रात अमीर हो गया। नंबर 3। साल 1992 में एक औरत जिसका नाम तेरी हॉटन था और उसका ताल्लुक कैलिफोर्निया से था, एक दिन अपनी एक अजीज़ दोस्त के लिए उसकी सालगिरह का तोहफ़ा तलाश कर रही थी। ये चूंकि बहुत ही गरीब घराने से ताल्लुक़ रखती थी, इसलिए इसकी कोशिश थी कि कम से कम पैसों में एक अच्छा तोहफ़ा ख़रीद सके। इस काविश में उसने घर के एक करीबी एक सस्ते बाज़ार का रुख किया, जिसे हमारे यहाँ अक्सर चोर बाज़ार कहा जाता है। वहाँ बाज़ार में इसकी नज़र एक पेंटिंग पे पड़ी। चूंकि इसे पेंटिंग का कोई भी नॉलेज नहीं था, इसलिए इसने बेचने वाले को सिर्फ $5 की पेशकश की। ताहम काफ़ी बहस के बाद वो पेंटिंग $5 में ख़रीद कर अपनी दोस्त को तोहफ़ा कर दी। लेकिन इसकी दोस्त के घर में भी कोई ऐसी दीवार मौजूद न थी जहां इतनी बड़ी पेंटिंग को सजाया जा सकता। लिहाजा वो अपनी पेंटिंग को वापस अपने घर ले आई और इसे बाकी पुराने सामान के साथ स्टोर रूम में फेंक दिया। ताहम इस औरत को हमेशा ही पैसों की ज़रूरत थी, इसलिए इस औरत ने अपने घर का कुछ सामान सेल पर लगा दिया। इसी दौरान इसकी एक दोस्त जो कि एक स्कूल में आर्ट की टीचर थी, उसकी नज़र इस पेंटिंग पर पड़ी। उसे गुमान हुआ कि ये पेंटिंग आम पेंटिंग नहीं है, बल्कि ये पेंटिंग मशहूर ज़माना मुसव्विर जैक्सन पोलक का मास्टर पीस है। ताहम इस आर्ट टीचर ने इस औरत को इस पेंटिंग की हकीकत से आगाह किया, जिसे बाद में साबित करने के लिए फोरेंसिक लैब की माहिर की मदद ली गई, जिसने इस पेंटिंग पर मशहूर ज़माना जैक्सन पोलक के फिंगरप्रिंट्स की निशानदेही कर दी। लिहाजा अब इस पेंटिंग की कीमत करोड़ों में लगाई गई। एक शख्स जो कि आर्ट कलेक्टर था, उसने इस पेंटिंग के लिए $2 मिलियन की पेशकश की, लेकिन इस औरत ने इसे फ़रोख्त करने से इनकार कर दिया और उसने इसके लिए $50 मिलियन का तकाजा किया।
تاہم گمان کیا جاتا ہے کہ وہ پینٹنگ آج بھی اسی عورت کے پاس ہے۔ نمبر 2، ویورز 2014 میں 3 روم میٹس جو اصل میں اسٹوڈنٹس تھے، انہیں اپنے روم کے لیے ایک صوفے کی ضرورت پڑی، لہٰذا انہوں نے ایک سٹور سے جہاں استعمال شدہ چیزیں ملا کرتی تھی وہاں سے $20 میں استعمال شدہ صوفہ خریدا۔ صوفے کو گھر لانے کے بعد انہوں نے دیکھا کہ صوفے کے بازو کشن کچھ عجیب لگ رہے تھے، چنانچہ انہوں نے اسے کھولنے کا فیصلہ کیا۔ جیسے ہی بازو کشن کو کھولا تو اس کے اندر انہیں ایک لفافہ ملا، مگر جیسے ہی لفافہ کھلا تو ان کی حیرت کی کوئی حد نہ رہی، کیونکہ لفافے میں انہیں $4000 ملے۔ اس کے بعد انہوں نے پورا صوفہ کھول ڈالا، جس میں انہیں اس طرح کے 4 لفافے ملے، جس میں ٹوٹل $40,000 ملے۔ $20 کے اس صوفے سے $40,000 ملنا بڑی اچنبھے کی بات تھی، لیکن خوش قسمتی یہاں یہ تھی کہ ان پیسوں کے ساتھ ساتھ انہیں ملی ایک ڈپازٹ سلپ، جس میں اس کے اصلی مالک کا ایڈریس بھی موجود تھا۔ تاہم ان تینوں دوستوں نے یہ سارا پیسہ اصلی مالک کو واپس کرنے کا فیصلہ کیا۔ وہ تینوں یہ ڈپازٹ سلپ کے اوپر لکھے ہوئے ایڈریس پر پہنچ گئے، جہاں ان کی ملاقات ایک عمر رسیدہ خاتون سے ہوئی جو بالکل اکیلی رہتی تھی اور اس کی زندگی کا گزر بسر بھی بہت مشکل سے ہو رہا تھا۔ اتنے پیسوں کو واپس ملنے سے اس کی خوشی کی کوئی حد نہ رہی۔ بعد ازاں اس نے بتایا کہ یہ پیسے برے وقت کے لیے صوفے میں چھپائے گئے تھے، مگر اس کی بیماری کے ایام میں اس کے بچوں نے یہ صوفہ بیچ دیا۔ اس طرح اس کے سارے پیسے بھی گم ہو گئے اور آج کئی سالوں بعد اسے یہ پیسے واپس ملے۔ یقیناً اس عمر میں اور اس حالت میں اتنی بڑی رقم کا ملنا کسی بیش قیمتی خزانے سے کم نہیں۔ نمبر 1، ویورز اب ہم آپ کو جس خزانے کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں اسے آج تک کا ملنے والا سب سے بڑا خزانہ کہا جاتا ہے۔ دوستو، نیو جرسی سے تعلق رکھنے والے 2 دوستوں نے ایک دن ایک افواہ سنی کہ ایک کسان کو اس کے کھیت سے کچھ چاندی کے سکے ملے ہیں۔ اس کے بعد ان 2 دوستوں نے فارغ اوقات میں خزانہ تلاش کرنا شروع کر دیا، تاہم کئی سالوں تک انہیں کوئی خاطر خواہ کامیابی حاصل نہیں ہوئی، لیکن ان کے ارادے بہت پختہ تھے اور وہ مسلسل 30 سالوں تک یہ خزانہ تلاش کرتے رہے کہ اچانک سال 2012 میں انہیں ایک کھیت سے 60 چاندی کے سکے اور 1 سونے کا سکہ ملا۔ اس کے بعد تو جیسے ان کو یقین ہو چلا تھا کہ اب انہیں کوئی بڑی کامیابی ملنے والی ہے، اسی لیے انہوں نے ایک ڈیپ سکینر میٹل ڈیٹیکٹر خریدا اور پھر سال 2012 فروری کے مہینے میں اس نئی مشین نے ایک بہت بڑا خزانہ ڈیٹیکٹ کیا، جس میں 50,000 سے زیادہ سونے اور چاندی کے سکے موجود تھے، جس کی مالیت کروڑوں ڈالرز تھی اور ان سکوں کا تعلق پہلی صدی عیسوی سے تھا۔ تاہم خزانہ ملنے والی جگہ کو آج تک خفیہ رکھا گیا ہے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی انتہائی دلچسپ ویڈیو، جس میں بتایا ہم لوگوں نے آپ کو 5 بہت ہی زبردست قسم کے خزانوں کے بارے میں۔ آپ ان خزانوں میں سے کس خزانے کو حاصل کرنا چاہیں گے ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ہماری ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو دبا دیجئے تاکہ ہماری آنے والی اگلی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ میں ملوں گا آپ لوگوں سے اپنی نیکسٹ انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔